वज़ीर हैं पंजाब असम्बली के, बहुत ही सूबाई वज़ीर हैं, मुश्तबा शुजा रहमान, बड़े पुराने हैं। और उन्होंने पंजाब असम्बली में ये कहा है कि हमने पीटीआई पर कोई केस नहीं बनाया, इनको पता है इन पर केस किसने बनाया। ये मुस्लिम लीग नवाज़ है। क्यों ये तब्दीलियाँ आ रही हैं और ये क्यों अब पीछे हटते जा रहे हैं? असल मामला ये है। तो वजह ये है कि अब इनको पता है कि इनका काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है, उल्टी गिनती इनकी शुरू हो चुकी है, इसलिए ये सब कुछ कर रहे हैं और अब ये मासूम बनने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि हकीकत ये है कि ये इस सारे फिस्तायत का पार्ट एंड पार्सल है। और ये नहीं हो सकता कि जनाब ये कहा जाए कि जनाब ये तो हम तो हैं ही नहीं, ये मुमकिन नहीं है। और चूँकि वो इक़्तिदार में आप इस बस में सवार हैं, मज़े पूरे लूट रहे हैं इक़्तिदार के, जाली फ़ॉर्म 47 आपने लिए हुए हैं, तो ये तो नहीं हो सकता। सुनाइएगा जी, पंजाब असम्बली के एमपीए ने ये बात कही है। पंजाब असम्बली के रुकन ने ये सारी बात बताई है। ज़रा सुनाइएगा जी कि जब हमारा वक़्त आएगा तो हम आपको बताएँगे। सुनाइए जी। जी। को ज़वाल है, ये कुदरत का निज़ाम है और इंशाअल्लाह ताला ज़वाल आएगा। हम इन लोगों की तरह नहीं कहेंगे। जब हम असेंबली में आए थे तो हमें ये लोग कहते थे कि आप लोगों पर सख्तियां हम नहीं कर रहे, वो कर रहे हैं। जब पूछते थे कौन कर रहे हैं, फिर कान में कहते हैं फौजी करा रहे हैं, हम नहीं करवा रहे। इंशाअल्लाह ताला जब हमारा वक्त आएगा, जब हमको शिकंजी से पकड़ेंगे तो हम फौजियों का नाम नहीं लेंगे, हम कहेंगे हम करा रहे हैं आप। हम बदले लेंगे इनसे। हमने उस हर वर्कर की सदा का लेंगे जिन्होंने इनके घरों के दरवाजे तोड़े। मेरे हल्के में पुलिस वाले कहते हैं मेरे वर्कर के घर में जाके कि शाम तक अगर लड़का पेश ना हुआ, तुम्हारी बहनों को मां को उठा के ले जाएंगे, इनके बदले लेंगे। और हम कहेंगे हम करवा रहे हैं जिनसे। हम ये जुल्म भूलेंगे नहीं। इनकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। और आखिर तो ये कहते हैं कि हम बताएँगे। अब एक बात उन्होंने बड़ी कही है, इतनी कितने ये बेशर्म लोग हैं, कहते हैं कि अगर बंदा ना पहुँचा तो हम आपकी माँ, बहन, बेटी को उठा कर ले जाएँगे। ये इसे कहते हैं फस्तायत। और ये अगर नून लीग वाले और आले शरीफ जो हैं वो बड़े मासूम बनते हैं, तो ये मासूम नहीं बन सकेंगे। उसकी वजह है कि नवाज़ शरीफ साहब तो खुद ऑन द रिकॉर्ड है, नवाज़ शरीफ साहब हैं, मरीम साहिबा हैं, सारे के सारे कहते हैं जनाब इनको तो अभी कुछ भी नहीं हुआ, इनके साथ तो और ज़्यादती करनी चाहिए। अब ज़रा आगे बढ़ते हैं। ये एक तरफ से ये सूरत हाल है, दूसरी जानिब एक खबर है कि जो आईपीपीज़ हैं, जो चीनी आईपीपीज़, आज़ाद बिजली पैदा करने वाली जो कंपनीज़ हैं, और उनकी कैपेसिटी पेमेंट जो है, उनकी सालाना बुनियाद पर तकरीबन 1 खरब रुपए के करीब पहुँच चुकी है। यानी 1 खरब रुपया सालाना सिर्फ़ चाइनीज़ आईपीपीज़ जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर हैं, बिजली देने वाले हैं, ये उनको देने पड़ रहे हैं। 1 खरब बिजली, 1 खरब प्लस सालाना ये है। और बाकी प्राइवेट बिजली का जो नूनियों के हैं और ज़रदारियों के हैं, हुक्मरान जमातों के हैं, हुक्मरान जमातों से जुड़े हुए ख़ानदानों से हैं, उनकी पेमेंट इसके अलावा है। अब इनको समझ नहीं आ रही। आगे बढ़ते हैं। एक और स्कैम आया है छोटा-छोटा, उसके बाद फिर आगे बड़ी खबर की तरफ जाएँगे कि मेरे नज़दीक तो ये बहुत बड़ी खबर है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 25 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तगियाँ। 25 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तगियाँ और सरकारी मुलाज़मीन में 51 करोड़ रुपए तक़सीम। ऑडिट साल 2025-26 की रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ है। नाक़िस प्रोफ़ाइलिंग और निज़ाम और ज़ाब्ते की कमज़ोरियों के बायस सरकारी मुलाज़मीन, गाड़ियों के मालिकान और दोहरी इंदराज वाली रखने वाले समेत 6 लाख से ज़ायद नाअहल अफ़राद को अरबों रुपए की बेज़ाब्तगियाँ की गईं। ये है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, उसके साथ ये कुछ हो रहा है। तो इसके अलावा ये हैं असल में वो वजूहात जिसकी वजह से अब ये नून लीग जो है वो पीछे हटती जा रही है। क्योंकि अगली खबर जो है वो हम उस तरफ जा रहे हैं। ये सारा बैकग्राउंड मैंने इसलिए आपको बताया है कि ये बताना ज़रूरी था कि वज़ीर आज़म ने एक चैलेंज दिया जी, और शहबाज शरीफ साहब ने, फॉर्म 47 के शहबाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने चैलेंज दिया और उन्होंने कहा कि हम इलेक्शन का तहकीकात करवा लें, 2018 के इलेक्शन की भी तहकीकात करवा लें, 2024 की करवा लें। और चूँकि मसला क्या था, उन्होंने कहा जी 2024 के करप्शन की बात करते हैं, 2024 में हो, लेकिन 2018 की आप साथ करवाएँ। अपनी एक तो उन्होंने तस्लीम कर लिया कि हमारी हुकूमत इलेक्शन चोरी है, मैंडेट चोरी करके आए हैं, जाली मैंडेट है, लेकिन 2018 के भी ठीक नहीं थे। उसका चैलेंज कबूल कर लिया है।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और क्या कहते हैं ज़रा सुनिए सलमान अकरम राजा साहब। एक्शन की आप को जरूर करें। देखिए, जहां तक मेरा ताल्लुक है, मुझे तो इसमें कोई तामुल नहीं है। 2018 का इलेक्शन खोलिए और 2024 का खोलिए। आइए लाहौर का इलेक्शन खोल लेते हैं, लाहौर के हल्के खोल लेते हैं, मेरा हल्का खोल लें, यास्मीन राशिद साहिबा का हल्का खोल लें। आपको मालूम है, ये इलेक्शन कमीशन को मालूम है, मेरे हल्के में 436 पोलिंग स्टेशन थे। उन 436 पोलिंग स्टेशन में 336 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहां कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली का वोट बराबर है, तनासुब जो है 40% है। 100 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं वहां सिर्फ कौमी असम्बली का जो तनासुब है वोट का 95% है, और उन्हीं पोलिंग स्टेशन पर सूबाई असम्बली का तनासुब 40% है। ये हम सामने रख देते हैं ये वाकयात, इसका जवाब दे कोई। किसी में हिम्मत नहीं होगी 2024 के इलेक्शन को खोलने की। ये कहने की बातें हैं। जिस दिन ये खोलेंगे उस इलेक्शन को, इन रिजल्ट्स को जो मौजूद हैं, जो आज दिन तक ऑफिशियल रिजल्ट आपके सामने मैं रखता हूं, ये शर्म से डूब जाएंगे। पूरा ये निजाम अपने झूठ और फरेब के बोझ तले डूब जाएगा। प्राइम मिनिस्टर के प्रपोजल का जवाब दे दें, आपने क्या कह देंगे, क्या करें कमेटी? देखें, ये पार्टी इसका फैसला करेगी। हमारी पॉलिटिकल कमेटी है, हमारी पार्लिमानी पार्टी है। मैं आपको अपना रवैया सिर्फ इस वक्त दे सकता हूं। मेरी नजर में जिस दिन 2024 का इलेक्शन खुला, अब जो रेलेवेंट इलेक्शन है वो 2024। तो ये उन्होंने इलेक्शन का बता दिया, और इसमें कोई शुबा नहीं है कि 2024 के इलेक्शन नवाज शरीफ साहब का हल्का खुल गया, उनको पता चल जाएगा। मरीम साहिबा का हल्का खुला, वो फारिग हो जाएंगे, और सलमान अकरम राजा साहब का हल्का खुला तो ओन चौधरी फारिग हो जाएंगे, और अता तारड़ साहब का हल्का खुला तो अता तारड़ साहब फारिग हो जाएंगे। शहबाज शरीफ साहब का हल्का खुला, शहबाज शरीफ साहब फारिग हो जाएंगे। ये डॉक्टर यास्मीन राशिद ने नवाज शरीफ को हराया, आलिया हमदा ने शहबाज शरीफ को हराया, और सलमान अकरम राजा साहब ने ओन चौधरी को हटाया, हराया। और इस तरीके से जो हैं तमाम के तमाम जीते हुए लोगों को इन्होंने, और मेहर शराफत ने मरीम साहिबा को हराया। और किसी भी एक भी इलेक्शन उज़रदारी की का जो फैसला है वो टेक्निकल ग्राउंड्स पे हुआ। किसी का कहने जी साइन सही नहीं है, सफ़ा सही नहीं लगाया, और दस्तखत सही नहीं है, ये इस तरह के एतराज़ात करके इलेक्शन पटिशन जो हैं वो डिसमिस की हुई हैं, अपीलें खारिज की हुई हैं, और वो भी रिटायर्ड जज लाए, और रिटायर्ड जजों ने आके ये सारे का सारा काम किया। जबकि हाजिर सर्विस जज, आपको मालूम है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने जब इस्लामाबाद के 3 हलकों का रिकॉर्ड मांगा था तो उनको मुलाजमत से ही फारिग कर दिया। उनको जाली डिग्री का स्कैम बना के उनको मुलाजमत से फारिग कर दिया, और बाकी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस हैं ऑनरेबल, उनको पेशावर, लाहौर और सिंध में ट्रांसफ़र कर दिया, कराची में ट्रांसफ़र कर दिया। तो ये है इनका हाल। तो इसलिए सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि आएँ जनाब, मोस्ट वेलकम, आएँ और हल्के खोलें, आपको पता चल जाएगा कि कौन क्या कहता है। तो अब ये उस मुतालबे से पीछे हटेंगे। अब ये क्यों कह रहे हैं कि जी तहकीकात करवा लें, क्योंकि इन्होंने कहता है हम तो नहीं करवाए, ये तो फौजी भाइयों ने करवाया है, ये तो मिलिट्री लीडरशिप करवा रही थी, उन्होंने अगर धांधली करवाई है तो करवाई है, हमने तो नहीं करवाई। ये इसका एक एंगल ये भी है। और कह रहे हैं कि उनको, हालांकि नवाज शरीफ साहब अगर ये इतने ही सच्चे हैं तो अपना ओहदा फारिग कर दें, सीटें बिल्कुल वापस करें, और फिर मखसूस नशिस्तें जिस तरीके से ली गई वो भी एक अलहदा से मौजूद है। काजी फायद ईसा के ज़रिए से जो कुछ इन्होंने गुल खिलाए हैं, बल्ले का निशान छीन लिया, पार्टी को बैन कर दिया, और अब मौसम तब्दील हो रहा है, और मौसम तब्दील हो रहा है तो अब इनको समझ आ रही है कि अब इनके साथ अंडरस्टैंडिंग कर ली जाए, मिन्नत समाजत कर ली जाए। आगे बढ़ते हैं जी। मुस्लिम लीग नवाज, असल मसला ये है कि मुस्लिम लीग नवाज की सियासत का जो है वो जनाजा वो निकल रहा है, और कुछ भी नहीं है। इससे अगला जो है जी वो सुनाइएगा जी, गुफ्तगू, अगला शॉर्ट सुनवाइएगा। ज़रा ये जो है मामला, जो ख़ास तौर पे बल्ले का निशान जो है वो वापस आ रहा है, सलमान अकरम राजा साहब को सुनवाते हैं, क्योंकि आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहाल कर दिया है, और उनको इंतखाबी निशान बल्ला अलॉट करने का हुक्म दे दिया है। और ये ज़रा सुनाइएगा जी सलमान अकरम राजा साहब को। जमात के हवाले से जो है कहा है, ये तरफ चाहिए जी बिल्कुल ठीक कहा है। जो ज्यादती पीटीआई के साथ पिछले अब 4 साल से हो रही है, उस ज्यादती को खत्म होना ही है। देखिए, ऐसे नहीं हो सकता कि आप मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के वजूद से इनकार करते चले जाएं। मुल्क के सबसे बड़े सियासी लीडर इमरान खान साहब को जेल में डालें और ये समझें कि लोग
جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں، قوم جو ان کے ساتھ کھڑی ہے، وہ کہیں آگے پیچھے تحلیل ہو جائے گی، ایسا نہیں ہوگا۔ جو آزاد کشمیر ہائی کورٹ نے بات کی ہے وہ بالکل درست ہے۔ آپ جانتے ہیں فروری 2024 کے الیکشن سے پہلے بھی پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے وجود کو مانا تھا، پی ٹی آئی کو بطور پارٹی الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی تھی۔ ایک فیصلہ پھر سپریم کورٹ کا آیا جو ایک متنازع فیصلہ رہے گا ہماری تاریخ میں، جس کی وجہ سے 2024 کے الیکشن کو بہت نقصان پہنچا، جمہوریت کو نقصان پہنچا۔ آج جو آزاد کشمیر ہائی کورٹ کا فیصلہ ہمارے سامنے آیا ہے، ہم سمجھتے ہیں بالکل یہ حق پر مبنی ہے، جو جمہوری عمل ہے اس کو آگے بڑھانے کی ایک صحیح کوشش ہے۔ اس کے بعد آگے کیا ہوتا ہے، وہاں بھی ایک سپریم کورٹ ہے، ہم وہاں بھی یہ مقدمہ لڑیں گے اور انشاءاللہ پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے سیاسی افق پر موجود رہے گی بطور جماعت۔ تو یہ آزاد کشمیر سے ہے۔ اب آزاد کشمیر کے ہائی کورٹ نے دے دیا فیصلہ، اب نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ جناب ابھی اتنی جلدی کیا ہے، ابھی تو سپریم کورٹ پڑی ہے آزاد کشمیر کی، تو ہم وہاں جائیں گے۔ تو آزاد کشمیر سپریم کورٹ میں جا کے یہ کہتے ہیں ہم بلے کا نشان واپس لیں گے، لیکن ان کے پاس میں آپ کو بتا دوں ایک ہی راستہ ہے کہ کشمیر میں اگر کشمیر کے معاملات کو درست کرنا ہے اور کشمیر کے عوام کو ٹھنڈا کرنا ہے تو ایک ہی راستہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس الیکشن میں حصہ لینے دیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف الیکشن جیتے گی، 100% جیتے گی، اور وہ وہاں کے معاملات کو ٹھیک کرے گی، کیونکہ وہاں پہ جو نفرت کے الاؤ روشن کیے ہیں وہ نفرت کے علاوہ آگے جا کے مسائل پیدا کریں گے، اور خاص طور پہ کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ بہت ہی سینسٹیو ہوتا جا رہا ہے۔ اور جب سے خواجہ آصف اینڈ کمپنی نے جو ایک غلط حرکت کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے علاوہ بھی جو سیاسی دانشور، جو سرکاری دانشور ہیں، وہ بھی باز نہیں آ رہے حرکتوں سے۔ اور اس وقت ایک سرکاری دانشور ہیں، وہ کبھی صحافی بن جاتے ہیں، کبھی وہ سرکاری نوکر بن جاتے ہیں، کبھی آل شریف سے نوکری لے لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی میں آپ کو کچھ حقائق بتانا چاہتا ہوں اور آزاد کشمیر کے حوالے سے، اور یہاں پہ انہوں نے کہا اینکرز گمراہ کر رہے ہیں جو تعصب اور حسد سے بھرے ہوئے ہیں۔ کچھ لوگ برطانیہ میں رہتے ہیں، ان کی زبان اور جو یہاں اینکرز رہتے ہیں ان کی زبان ایک ہی طرح کی گندی ہے۔ یہ ہمارے سرکاری دانشور ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ اتنے گندے ہیں کہ خاص طور پر برطانیہ میں رہنے والے اسکاٹ لینڈ میں ایک گورے نے وہاں 7 لوگوں کو اس لیے چاقو سے زخمی کر دیا کہ یہ گندے لوگ ہیں، ہماری سوسائٹی کو گندا کر رہے ہیں اور انہیں نکل جانا چاہیے۔ وہاں کوئی اپنی بھابھی سے شادی کر رہا ہے سٹیزن شپ لینے کے لیے، کوئی بہن سے کر رہا ہے، بیوی کو مصنوعی طلاق دے کر گھر دلا دیتے ہیں اور خود ویلفیئر لیتے ہیں۔ میرے اور خواجہ آصف کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف سے بڑا کشمیری کوئی نہیں، انہوں نے بس اتنا کہا تھا کہ راولہ کوٹ والے اصلی کشمیری نہیں، کیا گالی نکال دی انہوں نے اب۔ اور یہ صورتحال جی، یہ کل باقاعدہ طور پہ ٹی وی پہ نشر ہوا، یہ ساری کی ساری گفتگو۔ اب ذرا سوچیں ذرا جی سچویشن کو۔ یہ ہے کشمیر کے اندر پہلے لاشیں گر رہی ہیں، فائرنگ ہو رہی ہے، اور ان کی ڈیڈ باڈیز واپس نہیں کی جا رہی شہیدوں کی۔ وہ پیارے منتظر ہیں کہ ہمیں واپس کر دیں، جبکہ یہ جو سرکار سے جڑے ہوئے دانشور ہیں یہ حرکتیں کر رہے ہیں، اور ان کو کچھ تھوڑی سی شرم بھی نہیں آ رہی کہ تھوڑا سا شرم کر لیا جائے۔ اور جب ان پہ پھر تنقید ہوتی ہے اور جب ان کا محاسبہ کیا جاتا ہے تو پھر یہ چھپتے ہیں آزادی صحافت کے پیچھے، پھر یہ گالم گلوچ پہ آ جاتے ہیں۔ اب کشمیر کے معاملے میں آگے بڑھتے ہیں کہ بلاول بھٹو نے بھی ایک تجویز دی، اور اس کی انہوں نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ذریعے سے یہ معاملہ حل کیا جائے۔ اب بلاول بھٹو جو ہیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں۔ اب پہلے کشمیر کا معاملہ خراب ہو چکا، اب وہ کہتے ہیں ثالثی کروا دیں۔ کیا ثالثی کروا دیں ذرا بتائیے گا جی، سنائیے جی۔ جی اتحادی ہونے کی صورت کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ جو پوزیشن رکھا ہے، ہم سب کو مولانا صاحب کو یہ سپیس دینا چاہیے کہ حکومت کے ساتھ، وفاقی حکومت کے ساتھ، صوبائی آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ انگیج کر کے، اور ہاں وہ احتجاج کرنے والوں سے بھی انگیج کر کے اب اس پروسیس کو ایسے کنکلوژن پہ لے کر آئے
کہ بار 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 کشمیر کے عوام کو اس طریقے سے احتجاج نہ کرنا پڑے. حکومت کے لیے اور ان احتجاج کرنے والوں کے لیے ایک ایسا سیاسی راستہ اپنایا جائے جس سے کشمیر کوز کو ہم بچا سکیں اور جس سے ہم پاکستان کی ریپوٹیشن کو بچا سکتے ہیں. تو یہ انہوں نے تجویز دی ہے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے اب یہ ساری کی ساری تجاویز آ کیوں رہی ہیں؟ یہ بہت ضروری ہے. یہ اس لیے آ رہی ہیں جناب کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکلے ہوئے ہیں اور صورتحال سنبھالی نہیں جا رہی. لیکن ایکشن کمیٹی نے بھی اس کو ویلکم کیا ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ریکویسٹ پہ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، کیونکہ وہ براہ راست تو انہوں نے جو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا اور ہیڈ منی رکھ دی. اور اب معاملہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے خط کا جواب بھی آ گیا اور اعلامی جو ایکشن کمیٹی ہے اس نے کہا ہے کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے کہ 24 جون 2026 فی الحال تمام پرامن دھرنے حسب معمول جو ہیں وہ جاری رہیں گے. سوشل میڈیا پر بعض حلقے یہ تاثر دے رہے ہیں کہ لانگ مارچ کی کال مؤخر کر دی گئی ہے، جو درست نہیں، اور کال مؤخر نہیں ہوئی بلکہ ثالثی کا کردار ادا کرنے والوں کو کی درخواست پر حکومت کو ایک محدود وقت دیا گیا ہے تاکہ مسائل کا پرامن حل تلاش کیا جا سکے. اور جموں و کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے ہمیشہ مذاکرات کے دروازے کھلے رکھے ہوئے ہیں اور پرامن سیاسی جدوجہد پر یقین رکھا ہے. تاہم عوامی مطالبات پر پیش رفت نہ ہونے کی صورت میں لانگ مارچ کی کال اپنی جگہ برقرار ہے اور کسی بھی وقت ان کی جا سکتی ہے، تحقیق کی جا سکتی ہے اور کوئی کسی وقت بھی وہ کال دی جا سکتی. تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ افواہوں پر توجہ نہ دیں، صرف مستند اعلامیوں پر اعتماد کریں، اتحاد، نظم و ضبط برقرار رکھیں اور پرامن جدوجہد کو اس جذبے کے ساتھ جاری رکھیں. یہ ہے کشمیر کے معاملے میں جو ہے کالعدم جس کو کہا گیا ہے ایکشن کمیٹی، اس نے یہ اعلامیہ جاری کیا ہے اور اب ان کو یہ ساری کے سارے اقدامات جو ہیں جی وہ واپس لینے پڑیں گے. اور ایک دفعہ کیونکہ پیپلز پارٹی بھی آ چکی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آ چکے ہیں اور اس کی ایک وجہ بھی یہ ہے کہ اگلے مہینے وہاں پہ ہے الیکشن. اور بلاول بھٹو نے ایک بار پھر کہا ہے کہ جو 12 سیٹیں ہیں مہاجرین کے نام پہ جو لاہور، سیالکوٹ، کراچی یہاں سے اکٹھی کی جاتی ہیں، اور وہ انہوں نے کہا کہ یہ بالکل درست ہے ان کا مطالبہ اور وہ واپس ہونی چاہیے. اور ان سیٹوں کا کیونکہ وہ سیٹیں جو ہیں وہی دھاندلی کی پیداوار ہیں اور اسی کے ذریعے سے رجیم چینج آپریشن کیا جاتا ہے. اب ذرا چلتے ہیں جی، آپ کو پنجاب اسمبلی میں لیے چلتے ہیں. پنجاب اسمبلی میں ایم پی ہیں، رکن اسمبلی ہیں فرحت عباس. ذرا سنائیے گا جی. بڑی باتیں کی ہیں، میں ساروں کو سچ مان لوں گا. میں کل اپنے حلقے کی پکٹوریل ایویڈنس لا کے ان کو دکھاؤں گا کہ جو ان کے ڈپارٹمنٹ نے کام کیا اس میں کیا کیا خرابیاں ہیں، ان کے سامنے پیش کر دوں گا. صرف ایک بات انہوں نے جو بات کی نا کہ اللہ کے فضل سے پاپولیرٹی اور ہم ہرا کے جیت کے، جو بھی انہوں نے باتیں کی، میں ساری بہت لمبی تقریر ہے اس کا جواب نہیں، صرف ایک جملے میں ایک جواب دوں گا. پاکستان نہیں دنیا کی ہسٹری کا پہلا الیکشن تھا جس میں آدھی رات کو آر او کو ریٹائرڈ ہرٹ کر کے ریزلٹ لیا گیا. وہ ان کا ہی حلقہ تھا. میاں نواز شریف صاحب ان کے اوپر ایم این اے لڑے تھے، نیچے ایم پی اے لڑے تھے. وہ بھی ایک ہسٹری ہے. وہ ہیں جی بلال یاسین کی بات کر رہے ہیں، ان کو جواب دے رہے تھے فرحت عباس جو ہیں، حافظ فرحت جو ہیں وہ دے رہے تھے پنجاب اسمبلی میں جواب. اس کے بعد ایک اور آپ کو گفتگو سنواتے ہیں اور وہ ہے ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب سے کہ جناب جلدی کریں، ایک مارکہ حق ادا کریں کرپشن کے لیے. کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. عاصم منیر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ جس طریقے سے مارکہ حق کے اندر پاکستان نے کامیابی اور کامرانی حاصل کی ہے، ایک مارکہ حق اینٹی کرپشن کے اوپر بھی کرتے ہیں، کرپشن پہ بھی کرتے ہیں. اور سندھ میں تو پہلے کرتے کرپشن پہ. قسم خدا کی 3 مہینے کے بعد آپ کے پاس بیلنس اکاؤنٹ میں بھی پیسے پڑے ہوئے ہوں گے. بیلنس اکاؤنٹ میں پیسے ہوں گے. بھائی اگر یہ کرپشن بری ہوتی اور یہ بری سمجھتے کرپشن کو تو یہ سارے ٹولے کو واپس کیوں لانا تھا؟ یہ جعلی الیکشن کیوں کرواتے، الیکشن چوری کیوں کرواتے، رجیم چینج آپریشن کیوں کرتے؟ یہ ساری کی ساری کرپشن کے یہ اینٹی کرپشن ہے ہی نہیں.